2,85,806 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया लाहौर बोर्ड के अंदर। जो नंबर 1 फर्स्ट पोजीशन आई है ओवरऑल लाहौर बोर्ड के अंदर, बच्ची का नाम है अमीना महबूब, डॉटर ऑफ मोहम्मद महबूब आशिक। इनके नंबर हैं 1192 और इनका रोल नंबर है 118759। सेकंड पोजीशन मोहम्मद कासिम, सन ऑफ शाहिद हुसैन। इनकी सेकंड पोजीशन है, 1191 नंबर है और इनका रोल नंबर है 320231। तीसरी पोजीशन जो है वो अजवा जावेद, डॉटर ऑफ जावेद इकबाल। इनके नंबर हैं 1190। मैट्रिक 2026 के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन मुदस्सिर रियाज ने पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान किया। कसूर की अमीना महबूब ने 1192 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की। राजनपुर के मोहम्मद कासिम 1191 नंबर लेकर दूसरी पोजीशन पर रहे। जोहर टाउन लाहौर की गजवा जावेद 1190 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल करने में कामयाब रही। मैट्रिक इम्तिहान में 2,85,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की। बागों के शहर में काली घटाओं की आमद चंद मिनट बरसने के बाद फिर गायब। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश, तेज हवाएं चलने लगी। सूरज और बादलों की आंख मचोली भी जारी। मनावा में सबसे ज्यादा 31.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। मुगलपुरा में 5.6, शादीपुरा में 3.8, फरखाबाद में 3.6, ताजपुरा में 2.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। शहर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहने का इम्कान। मौसम तब्दीली के साथ ही लाहौर समेत पंजाब भर में खसरा के मरीजों में इजाफा। रवां साल सुबह भर में खसरा के 1000 से ज्यादा, जबकि शहर में 34 केसेस रिपोर्ट। सीईओ हेल्थ डॉक्टर आसिफ अरबाब कहते हैं शहर में खसरा से कोई हलाकत नहीं हुई। वालिदैन 9 माह से 15 साल तक बच्चों को वैक्सीन लगवाएं। 5 अगस्त 2019 कश्मीरियों के हकूक पर भारत का शब खून। मकबूजा कश्मीर की मुतनाज़ा हैसियत खत्म करने के भारतीय गैर कानूनी इक़दामात के खिलाफ आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा। कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती और भारतीय मुसालिम की मुसम्मत के लिए मुल्क भर में तकरीब का इनकाद। यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाने का मकसद दुनिया को ये बताना है कि पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम भारतीय वासिबाना इक़दामात को मुस्तरद करते हैं और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की गैर मुतसलसल हिमायत जारी रखी जाएगी। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर अलहमरा में तकरीब। वजीर हाउसिंग बिलाल यासीन की क़यादत में इजहार यकजहती रैली निकाली गई। बिलाल यासीन बोले 5 अगस्त का दिन अहमियत का हामिल है। इस दिन मोदी ने कश्मीरियों से उनका हक छीना। कश्मीर में हजारों लोग गुमनाम हैं। सालों से ये सिलसिला चल रहा है। मोदी जिस बर्बरियत पर उतरा हुआ है उसकी मिसाल नहीं मिलती। कश्मीरियों के दिल पाकिस्तान के लिए धड़कते हैं। जल्द वो दिन भी आएगा जब कश्मीरी अपनी आज़ादी मना सकेंगे। 2019 में जो एक स्पेशल स्टेटस था हमारे कश्मीरी भाइयों के पास, वो मोदी हुकूमत ने न सिर्फ छीना बल्कि वो कुर्बानी है जिसमें पूरी दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। लाखों लोगों की शहादत, नौजवानों की शहादत, हमारी माएँ बहनें बेटियां उनकी इस्मतें तार तार हुई। 5 अगस्त इंसानी हकूक़ की पामाली की अलमनाक याद है। सूबाई वज़ीर अक़लीती उमूर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम कहते हैं कि भारत की जानिब से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों और कश्मीरी अवाम पर मुसालिम की भरपूर मुसम्मत करते हैं। कश्मीर अमन, इंसाफ और हक़ खुद इरादियत का मसला है। आलमी बिरादरी खामोशी तर करे। मजहब, नस्ल और अकीदे से बालातर होकर हर इंसान को आज़ादी और बुनियादी हकूक़ मिलने चाहिए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं 5 अगस्त 2019 तहरीक आज़ादी कश्मीर में एक सियाह दिन के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। भारतीय हुकूमत का ये इकदाम जमहूरियत के दावेदार मुल्क के माथे पर कलंक का टीका बन गया। सलामती कौंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी करके मसला कश्मीर को मजीद मुतनाज़ा बनाया गया। ऐसे इकदाम से तनाज़ा कश्मीर की हैसियत कम हुई
نہ کشمیری عوام کا عزم مانگ پڑا۔ کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق مسئلہ حل ہونے تک جدوجہد آزادی جاری رہے گی۔ یوم آزادی کی مناسبت سے سول سیکریٹریٹ میں تاریخی اور نادر دستاویزات اور نوادرات کی نمائش۔ چیف سیکریٹری پنجاب نے تاریخی دستاویزات اور تصاویر کی نمائش کا افتتاح کیا۔ پنجاب آرکائیو میوزیم میں نمائش 14 اگست تک جاری رہے گی۔ نمائش میں مغلیہ، سکھ اور برطانوی عہد کی نادر و نایاب تاریخی دستاویزات اور نوادرات شامل۔ طلائی و نقری سکے، اشرفیاں، کرنسی، آلات حرب اور مہرے بھی نمائش کا حصہ ہیں۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم کی ڈی آئی جی سید احمد مبین شہید کی قبر پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے شہید کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ آئی جی پنجاب کے شہید کی رہائش گاہ آمد، شہید سید احمد مبین کی والدہ اور دیگر اہل خانہ سے ملاقات کی۔ آئی جی پنجاب کے شہید ڈی آئی جی فیاض احمد سنبل سے اور اے ایس آئی محمد فیاض کی قبروں پر بھی حاضری۔ آئی جی پنجاب کی شہید اے ایس آئی محمد فیاض کے اہل خانہ سے ملاقات، محمد فیاض کی قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ سی ٹی او لاہور عبد الرحیم شرازی کی شہید احمد مبین کی قبر پر حاضری، شہید کی قبر پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے شہید کو سلامی پیش کی۔ سی ٹی او سید عبد الرحیم شرازی بولے، فخر ہے ایسی فورس کا حصہ ہوں جس نے ملک و قوم کی سربلندی کے لیے اپنی قربانیاں دی۔ شہدائے پولیس نے اپنا آج قوم و ملت کے روشن مستقبل پر قربان کیا۔ ہم شہریوں کے تحفظ کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ یہ دن ایک تجدید عہد کا دن ہے، جس دن ہم پنجاب پولیس کے 1740، لاہور کے 363 اور ٹریفک پولیس کے 6 جو شہداء ہیں ان کی جو لازوال قربانی ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور اس مصمم ارادے کا پختہ ارادہ کرتے ہیں کہ مادر ملت کی طرف اٹھنے والی تمام میلی آنکھوں کو اور تمام منفی منصوبوں کو ہم کسی بھی صورت میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے، چاہے اس کے لیے ان شہداء کی تقلید کرتے ہوئے ہمیں اپنی جان کی قربانی کیوں نہ دینی پڑے۔ صوبائی دارالحکومت میں ایک ہی روز میں آتش زدگی کے 2 واقعات۔ سندر انڈسٹریل اسٹیٹ میں فیکٹری میں لگی آگ پر 4 گھنٹے بعد قابو پایا گیا۔ ریسکیو کی 10 گاڑیوں اور 60 اہلکاروں نے آپریشن میں حصہ لیا۔ آگ لگنے سے فیکٹری کی چھت، زمین بوس، کپڑا اور فوم جل کر خاکستر۔ ٹمبر مارکیٹ میں جوتے بنانے والی فیکٹری میں بھی آتش زدگی، ریسکیو عملے نے آگ پر قابو پا لیا۔ عالمی مارکیٹ میں مہنگی ہوتی ایل این جی بھی بوجھ بن گئی۔ رواں سال ایل این جی صارفین کا ٹیرف 4تھی دفعہ بڑھا دیا گیا۔ رواں برس ایل این جی ٹیرف میں 100% سے بھی اضافہ ہوا۔ کمرشل اور گھریلو صارف کے ٹیرف کا فرق بھی ختم۔ اس سے پہلے گھریلو ایل این جی ٹیرف کمرشل صارف سے کم تھا۔ نئے لگائے جانے والے گھریلو ایل این جی کنیکشنز کا ٹیرف 7,181 روپے 94 پیسے فی ایم بی ٹی یو مقرر۔ نئے کنیکشنز کا کم از کم بل 7,000 روپے آئے گا۔ پنجاب حکومت نے گندم کے ریلیز پرائس مقرر کر دی۔ پاسکو سے حاصل کردہ اور ایگریگیٹرز کے پاس موجود گندم کی قیمت 3,800 روپے فی 40 کلو گرام مقرر۔ پنجاب کابینہ کی منظوری کے بعد محکمہ فوڈ سیفٹی اینڈ کنزیومر پروٹیکشن نے گندم کی نئی ریلیز پرائس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ لاہور میں 10 کلو آٹے کے تھیلے کی 1,10,000 بوریوں کی سپلائی کم کر دی گئی۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا شہر کے کریانہ اور میگا سٹورز پر نایاب ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں گندم فی من قیمت از خود 4700 روپے کی فروخت جاری۔ لاہور میں یومیہ 10 کلو آٹے کے تھیلے کی 2,20,000 ڈیمانڈ ہے۔